दिए कि मेरे बारे में सोचो, और अल्लाह के बारे में सोचने के लिए आपको आलिम होना जरूरी नहीं है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बात करने के लिए आपको किसी से सर्टिफिकेट लेना जरूरी लो देखिया जी, आपने अब गोहर शाही को बचाने के लिए अब कोई सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, आलिम होना जरूरी नहीं है, क्योंकि वो जाहिल था, बंदा जाहिल था। अब जितने भी इनके खलीफे वो भी सारे जाहिल हैं, आलिम नहीं है। खुद ये जो बंदा बात करे ये भी जाहिल है। अब उन्होंने कहा सारा छतीर ही सुट लो, थल्ले लंबे ही पा दो, देखी जाएगी। हाँ जी, कोई जरूरत नहीं है, कोई इलम की जरूरत नहीं है। नो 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 नो। हाँ जी, अब ये आपको बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह का वो शेर भी सुनाएगा, अल्फों बस करियो यार, बस इक्के अलफ तेरे दरकार। यार मतलब क्या, यार इनका क्या किया जाएगा? शुएब भाई आप बताएं जरा, इनका क्या किया जाए इनका? शाह जी, ये बस जहनमी टोला है, मेरा शाही तेरा शाही, हम सब का शाही, जहाँ पे नूर हो वहां पे नूर ही नूर होता है, झूठा झूठे को पहचानता है। बस इसकी जितनी तकरीरें सुने, इस गौर शाही इनका जो राहबर था, बस उसकी तकरीर में यही था, नूर नूर ਨੂੰ ਪਛਾਣਦਾ ਹੈ ਤੇ ਚੋਰ ਚੋਰ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਨੂਰ ਹੋਏਗਾ ਮੈਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲੇਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਚੋਰ ਹੋਏਗਾ ਚੋਰ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲੇਗਾ। सब तकरीरों में यही है, ऐसे ही है, बिल्कुल सब में। सब तो ड्रामे ये जाहिल आदमी था, चुल्लियां ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਸੀ ਇਹਦੀ ਇੱਥੇ ਪਿੰਡੀ ਕੋਲੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਤੇ ਉਹ इस तरह की बात है। ये एक इंतहाई जाहिल आदमी पीर बनने का शौक था, बस बन गया पीर, पीर की बनया खुदा बन गया, खुदा बने, रब्बुल अरबाब बना दिया ना उसको। हाँ बिल्कुल। तो फिर अमेरिका ने इसे सपोर्ट किया, वहां पे रहा, तो उन लोगों ने इसको ऊपर लेके आए, फिर वहीं गर्क हुआ, मरा, पता नहीं क्या हुआ। अब ये पैरोकार, ये जाहिल लोग इनके पीछे चलते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। ये है आगे जी अब शुएब भाई। नहीं है, आपका आलिम होना जरूरी नहीं, हाँ आपका मुहिब होना जरूरी है। आप जब मुहिब होंगे, अल्लाह की मोहब्बत आपके अंदर होगी, तो आप अल्लाह की बात करेंगे ना। जब आप हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होगी, इल्म होना जरूरी नहीं है, सिर्फ मुहिब होना जरूरी है। अल्लाह की मोहब्बत होगी तो तब भी आप अल्लाह के बारे में बात करेंगे। लो जी, नवी एक साइंस, नवी ही साइंस है। तो मतलब ये कि जो आलिम नहीं ना होता, अब वो अपनी जहालत के ऊपर पर्दा डालने के लिए वो ये कहते हैं बस कि नहीं जी, लो जी, अल्लाह रसूल के बारे में बात करने के लिए कौन सी इल्म की जरूरत होती है? तो हजूर की बात करेंगे ना, ये तो मोहब्बत की बात है। अगर इल्म की बात है तो शैतान तो सबसे बड़ा आलिम था, क्या वजह थी दोस्तों? चलो अब लोगों को बहकाने का ये एक बेहतरीन हथियार इन्होंने पकड़ा हुआ है। शैतान सबसे बहुत बड़ा आलिम था, सबसे बड़ा आलिम था, ये भी झूठ बोल रहे हैं। ये कहीं पर भी नहीं है कि कुरान शैतान सबसे बड़ा आलिम था, झूठ बोल रहा है ये भी फ्रॉड है। फरिश्तों का उस्ताद, दर्द देने वाला, क्या वजह थी दोस्तों कि जब शैतान को अल्लाह ने हुक्म दिया कि तू सजदे में चले जा, और इस आदम वो शैतान जो फरिश्तों को दर्स देने वाला था, ये कहाँ पे है? इसका सबूत क्या है? कुरान में है, हदीस में है? ये सबूत भी चाहिए हमें। इसी बड़ी बड़ी छोड़ेंगे, कसम वाली गल है, फड़ियां भी नहीं जांदियां इन्हां दियां ना, इसी बड़ी बड़ी छोड़ेंगे। तौबा यार, तो सजदा कर, तो उसने सजदा नहीं किया, उसने हुकूमत दी थी। क्या बात थी? वो वजह ये थी कि शैतान इल्म तो था लेकिन अदब नहीं था, आजिज़ी नहीं थी, इनकिसारी नहीं थी। और उसमें आजिज़ी क्यों नहीं थी? इसलिए नहीं थी उसमें आजिज़ी, ये राज में सुन लो कि लोग जब तक उसका नफ्स पाक नहीं होगा किया जाता है, फिर इसमें नूर पैदा होता है, और जब नूर इसकी ग़िज़ा बनती है तो उसके अंदर इज़्ज़त इंकिसारी आती है। तो शैतान मरदूद हुआ, लईन हुआ, रांग दरगाह हुआ, सिर्फ इसलिए कि अदब नहीं था, इल्म तो था। तो दोस्तों और साथियों, इबादत थी, इताअत नहीं थी, अदब होगा तो इताअत आएगी ना। आज इज्जो इंकिसारी होगी तो इताअत आएगी ना। इताअत तो जब होती है जब इज्जो इंकिसारी हो। तकब्बुर था, उस तकब्बुर ने उसको बर्बाद किया। तो दोस्तों और साथियों, सरकार सैयदना रियाज अहमद गौशाह मुतज़ल्लिल अली पे जो इल्जाम लगाए गए उनकी जिंदगी में, लेकिन चूंकि आप यार अब तो फौत हो गए हैं जी, अब तो रहमतुल्लाह अलैह कह लो, मुतज़ल्लिल अली, वो तो जिंदा के लिए बोलते हैं। लो यार, इन्हें तो उनकी कीता की जाए यार। मुतज़ल्लिल अली का मतलब तुम्हें पता है क्या होता है? कि उनका जो साया हयात है वो लंबा हो जाए, वो अल्लाह से दुआ। शुएब भाई वीडियो पे की कीता जाए हाँ यार। जी जनाब, मैं देख रहा हूँ क्या कह रहे हैं ये। पता ही करियो ताई ते कहंदा पिया अंदर नहीं, आलिम होना कोई नहीं जरूरी है।
یہ رحمت اللہ نہیں مردار ہوا ہے, مردہ ہے نہیں یہ. میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ مطلب یہ کہ اگر فنی طور پہ اور علمی طور پہ بولا جائے تو رحمت اللہ علیہ بنتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو وہ مدہ ذلہ العالی اس نے بول دیا ہے, وہ حالانکہ ایک زندہ انسان کے لیے بولا جاتا ہے. بڑے مقصد میں مشغول تھے تو آپ نے کسی کا جواب نہیں دیا. اور آخری مرتبہ جب ہم سرکار سیدنا ریاض احمد گوشہ مدظل علی کی بارگاہ میں پہنچے اور میں بہت سارے لوگوں کو لے کے گیا, یہ سن 2099 کے لاسٹ کی بات ہے, میں کوئی 30-35 لوگوں کو, جس میں ایجنسیوں کے لوگ تھے, پولیس والے تھے اور بہت سارے لوگ تھے, میڈیا کے لوگ تھے, کچھ عالم بھی تھے, ہم سب سرکار کی بارگاہ میں پہنچے اور کچھ ایڈوکیٹ تھے. جب سرکار سے گفت و شنید ہوئی, سرکار سے ان کی ملاقات ہوئی, بات چیت ہوئی, تو کسی نے سوال کیا کہ سرکار مجھے ایک بات کا جواب دیں کہ 1 گھنٹے سے ہم آپ کے ساتھ نشست میں بیٹھے ہیں, آپ کی صحبت ہم نے اختیار کی, 1 گھنٹے میں آپ نے کوئی بات اللہ کے علاوہ نہیں کی, اللہ کی محبت کے علاوہ. لو جی, اے بڑی بڑی کرامت ہوگی جی. 1 گھنٹے میں کوئی اللہ کے علاوہ, عالم تو وہ تھا نہیں تو گل نے کیڑی کرنی سی اللہ والی ہے, جاہل آدمی تھا وہ اللہ والی. واہ بھائی واہ, وہ تے ذکر کیتا ہونا انہیں اللہ اللہ اللہ, تو تم نے وہی 1 گھنٹے سے تم اللہ کا ذکر ہی کر رہے ہو, کوئی اور بات کی نہیں. اور صحیح تم نے نا بیوقوف بنایا لوگوں کو مل ملا کے. نہیں کی, اللہ کی ذات کے علاوہ نہیں کی, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف کوئی بات نہیں کی, کسی کے خلاف آپ نے کوئی بات نہیں کی. جھوٹ اس کی تو کتابیں جتنی دیکھ لو, ایک سطر شریعت کے خلاف ہے, اور کہیں پہ اللہ رسول تو نظر آتا ہی نہیں ہے اس کی کتابوں کے اندر. جھوٹ, سب فراڈ. پھر ہمیں یہ بتائیے سرکار کہ آپ پہ پھر اتنے الزامات اور یہ فتوے اور سر کی قیمت, یہ سب کیا ہے؟ تو آپ بتائیے کہ پھر یہ کیوں آپ کے ساتھ ایسا کر رہے ہیں, یہ کیا وجہ ہے؟ سرکار سے پوچھا اور پھر سرکار سے یہ سوال کیا کہ یہ بتائیں کہ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے, آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہے جو لوگ آپ پہ فتوے دے رہے ہیں اور آپ کے خلاف بات کر رہے ہیں. بس قربان جاؤں اس ذات کے, اس اعلیٰ ظرف ذات کے قربان جاؤں. واہ واہ, اللہ ظرف ذات, واہ واہ, بلے بھائی بلے, زندہ باد, جیوے شاہی گوہر شاہی, زندہ باد, زبردست بھائی, بلے بھائی بلے. مسکرا دیے اور انہوں نے بڑا سادہ سا جواب دیا. انہوں نے فرمایا کہ یار ان کا قصور نہیں ہے, یہ ہمیں پہچانتے نہیں ہیں. 2 لفظوں میں کہا, یہ ہمیں پہچانتے نہیں ہیں, اگر یہ ہمیں پہچان جائیں تو خدا کی قسم ہماری مخالفت چھوڑ. پھڑ گیا نا, آ گیا نا, آ گیا, کھوتی بورڈ تھلے آ گئی. یہ ہمیں لوگ پہچانتے نہیں ہیں. تو ایک طرف تو تم کہہ رہے ہو نہ ہی اس نے دعویٰ نبوت کیا تھا, نہ ہی مہدیت کا دعویٰ کیا تھا, تو کون سی پہچان تھی ایسی ہے؟ آہو سوچنے والی گل ہے نا, کیڑی پہچان کروانا چاہ رہا سی ریاض گوہر شاہی کہ لوگاں نے مینوں پہچانیا نہیں جی, وہ کیڑی تو پہچان کروانا چاہ رہے ہیں, وہ بھی تو دس نا. اے پھڑیا گیا جی, دیکھا جی, یہ اندر خانے سارے اس کو امام مہدی مانتے ہیں, یہ ایسے ڈرامے بازیاں کر رہا تھا. ہم ان کو پہچانتے ہیں کہ حضور کی امت ہے, یہ نہیں پہچانتے کہ ہم کون ہیں, کس رتبے پہ قائم ہے اور کیا کام لے کے چل رہے ہیں اور کیا پیغام ہم دے رہے ہیں, یہ ہمیں پہچانتے نہیں ہیں. اب پہچان کیسے پیدا ہوگی؟ سرکار نے فرمایا کہ اس پہچان کا تو ہم علاج کرنے آئے ہیں دنیا میں, کہ اگر تم کو آئے ہیں, وہی آئے ہیں دنیا میں, آئے ہیں, مجھے دائی بنا کے بھیجا گیا ہے. سمجھ رہے ہیں یہ ساری چیزیں, یہ کہانیاں سنتے رہیے گا, مجھے دائی بنا کے بھیجا گیا, ہم دنیا میں آئے ہیں. کہیں موتی کا درخت لگا ہو, گلاب کا پھول لگا ہو, تو بتاؤ موتی کا پھول کبھی کہتا ہے میں موتی کا پھول ہوں؟ اس کی خوشبو بتاتی ہے کہ کہیں موتیا لگا ہے. آپ سنتے سنتے موتی کے پھول کے پاس جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ خود کہتے ہیں کہ یہاں تو موتیا لگا ہوا ہے, اس کی خوشبو بتاتی ہے. لیکن اگر کسی کو نزلہ ہو, خوشبو کا سینس نہ ہو, ناک بند ہو, تو اس کو پہلے ناک کا علاج کرانا پڑے گا, اس کو نزلے کا علاج کرانا پڑے گا. جب اس کا نزلہ ختم ہو جائے گا تو مطلب یہ کہ وہ جب وہ کہتا تھا کہ بھائی ان لوگوں نے میری پہچان ہی نہیں کی, تو پہچان نہیں کی تو وہ تو عقل کا قصور نکالا نا, تو ساری دنیا تو ہوگی پاگل, ساری دنیا ہوگی پاگل, سارے مسلمان ہو گئے پاگل. یہ بیچ میں بچ گئے ہیں یہی گوہریے جنہوں نے پہچان کر لیا اور اس کو امام مہدی مان لیا. صحیح بھائی, صحیح گولیاں دے رہے ہو, شاباش ہے شاباش, بلے بھائی بلے, عقل کا علاج کراؤ. مطلب یہ کہ وہی سب کو تم پاگل کہنا چاہ رہے ہو, کہہ دو سیدھے طریقے سے کہ جو ریاض گوہر شاہی کو امام مہدی نہیں مانتا تو وہ کیا ہے, تو وہ پاگل ہے. خوشبو کا سینس ہوگا, سونگے گا اور جا کے خوشبو کے پاس کھڑا ہو جائے گا. سرکار نے فرمایا ہماری مثال اسی خوشبو کی اتر جائے گی نا تیری روح میں, پھر ان کی خوشبو. تو جب سرکار نے یہ فرمایا, پھر سرکار نے یہ فرمایا کہ ہم
اس لیے آئے کہ اللہ نے ہمیں کہا کہ ریاض انسانوں کو جا کے ہماری روح کو جا کے ہم سے جوڑ دو. اچھے رکھ لو جی پڑھیا گیا جی پڑھیا گیا. ہم دنیا میں اس وجہ سے آئے کہ اللہ نے ہمیں کہا, اللہ نے کلام کیا. یہ دیکھیں وہی نازل ہو رہی ہے, وہی نازل ہو رہی ہے. اللہ نے کہا ہے ریاض گوہر شاہی کو کہ ان کو آپس میں جوڑ دو. دیکھ لیا آپ نے, آپس سے تساں لوکاں نو کی جوڑنا, تواڈے آپس دے کو 50 5 6 فرقے تے تواڈے آپس چ بن گئے نے. ایک دوسرے کو کافر کافر تم کہتے ہو. مجھے کل سے میں نے وہ میسج کی ہے گوہریوں کو, میرے پاس براڈ کاسٹ کی لسٹ بنی ہوئی ہے گوہریوں کی, تو اس کے اندر ہے کوئی 40-50 بندے گوہریوں کے ہیں. تو ان کو میں نے یہ پوچھا تھا کہ یہ کتابیں مجھے چاہیے. وہ آپس میں جناب وہ شروع ہو گئے نا, وہ کہہ رہے تھے, مجھے کہہ رہے تھے شاہ جی یہ یونس الگوہر کمینہ ہے, ملعون ہے, کذاب ہے, اس کے اوپر لعنت ہے, اس کا بھی رد کریں, یہ کریں وہ کریں. میں کہا اچھا پتر میں ایسے کمے لگا ہوا, تو ویکھو سے وہ تم آپس میں ایک دوسرے کی وہ ٹانگیں کھینچ رہے ہو تمہارے. تو اللہ نے کہا جی ایسے جوڑ دیں, ایسے جوڑ دیں. واہ بھائی واہ. تو ہم اللہ کی روح کو جوڑنے آئے. سرکار نے فرمایا, کسی نے سوال کیا اس جملے میں آپ دل کی بات کرتے ہیں, آپ شریعت ظاہری شریعت کی بات نہیں کرتے. آپ نے فرمایا کہ جس کی جو ڈیوٹی ہے وہ کرتا ہے. ہماری جو ڈیوٹی اللہ نے قلب پہ لگائی ہے کہ ان کے دلوں. لو جی شریعت دیاں بھی 2 قسم ہوئی ہیں جی. لو جی ایک ظاہری شریعت, ایک باطنی شخصی شریعت. حالانکہ شریعت کا حکم لگتا ہی ظاہر کے اوپر ہے, باطن کے اوپر لگتا ہی نہیں ہے شریعت کا حکم. یہ قاعدہ کلی ہے. ایک شخص نے طلاق دے دی اپنی زوجہ کو, طلاق میں تجھے طلاق دیتا ہوں, تو مفتی کے پاس جائے گا, اور اس نے اگر بتایا کہ میں نے ایسے ایسے کہا ہے, تو مفتی قلم چلا دے گا کہ شریعت کا ظاہر کا حکم لگے گا کہ طلاق واقع ہو گئی. وہ کہے نہیں میں نے دل کے اندر طلاق دی ہی نہیں تھی, اپنے باطن کے اندر, روحانیت کے اندر, اپنے دل اور قلب کے اندر تو میں نے دی ہی نہیں تھی. شریعت کہے گی, مفتی کہے گا کہ میرا پتر جی یہ تو دوڑ جائے تھے پیچھے میں نظر نہ آئی, دارالفتاح جو نہ جا, اے دل دل دے فتوے کسے اور کول جا کے لے. سمجھ آئی کہ نہیں؟ تے روحانیت والے فتوے ساڈے کول نہیں ملتے. شریعت کا حکم ظاہر کے اوپر لگتا ہے, باطن کے اوپر شریعت کا حکم نہیں لگتا. ظاہری چیز کو دیکھا جائے گا, اس کے اوپر شریعت کا. اب اس نے شریعت ہی نہیں بنا لیا جی, ہم تو باطنی شریعت والے ہیں, یہ ظاہری شریعت والے. لے چنگی بھائی, باطنی شریعت کیڑی ہوندی ہے وہ سانو بھی تو دسو نا. بلے بھائی بلے. کو ہم سے جوڑ دو. جب یہ جڑ جائیں گے تو یہ ہدایت پا جائیں گے, جب ہدایت پائیں گے تو یہ ہمارے ہو جائیں گے. تو سرکار پہ جو الزامات لگے, ہم نے بڑے عرصے کے بعد سرکار کا حکم ہوا کہ نکلو, اب یہ وقت روحانیت کا وقت ہے, یہ وقت دجالیت عروج پہ ہے, طرح طرح کے فتنے. میرے دوستو آپ سوشل میڈیا پہ چلے جائیں, ہر فرقہ لڑ رہا ہے, ہر فرقہ یہ بات کر رہا ہے. کوئی کہہ رہا ہے اہل بیت نمبر 1 ہے, اور کوئی کہہ رہا ہے کہ اصحاب نمبر 1 ہے. استغفر اللہ, اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, یعنی شکوک و شبہات پیدا کیے جا رہے ہیں. اب ایسے موقع پہ ہم پہ لازم تھا, سرکار نے فرمایا کہ عقیدہ خط نبوت کی کتاب یہ ہم نے شائع کی ہے. ہیلو جی, آگے یہ کتاب شائع ہو گیا بھائی جی, پڑھ لو. یہ شائع کر دیا ہے, نام کیا رکھا ہے؟ عقیدہ ختم نبوت. لو جناب کتاب آ گئی ہے جناب. چور بھی مچائے شور, شور چور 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 چور. مطلب یہ کہ یہ کتاب صرف اس موضوع پہ لکھی گئی ہے کہ ہم بھی تو دیکھو ختم نبوت کو ماننے والے ہیں. بھائی یہ اور کچھ بھی نہیں ہے اس کا مقصد. اور یہ حماد ریاض گوہر شاہی ان کے صاحبزادے ہیں, ان کی طرف سے یہ کتاب عقیدہ ختم نبوت یہ پبلش کی ہے. حماد گوہر شاہی ریاض گوہر شاہی کا بیٹا ہے. شاید یہ کتاب ابھی میرے تک نہیں پہنچی, تو جب پہنچ جائے گی, میں نے آرڈر کیا ہوا ہے, تو پھر دیکھیں گے کیا ہوا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ حماد گوہر شاہی نے اس کو کہا ہے, شاید رائٹر یہ بندہ, یا مطلب کوئی اور. اب یہ آئے گی کتاب تو دیکھتے ہیں کیا ہوا کیا ہے, اور اس کے اندر لکھا کیا ہے, انہوں نے کیا چیز ثابت کی ہے, کیا کہنے کی کوشش کی ہے. اس کتاب کے اوپر بھی انشاءاللہ بھرپور آپریشن کریں گے ہم انشاءاللہ. جو منصف اسلام پاکستان میں, اور اس کے اوپر مفتی فضل حمدرد صاحب کا ٹیلی فون نمبر موجود ہے, اور یہ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کتاب کو مرتب کیا گیا ہے. اور سرکار نے اپنی زندگی میں نبوت کے بارے میں جو اپنے تاثرات دیے, اور جو بتایا کہ ہمارا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی
खत्म नबूवत पर कामिल यकीन है, और अगर कोई भी किसी भी शक्ल में नबूवत का दावेदार है तो काफिर और जिंदगी और मुर्तिद है, उसके मानने वाली काफिर जिंदगी मुर्तिद है। फिर सरकार ने फरमाया इसी किताब में, पीछे सरकार के कौल लिखे हैं, आप फरमाते हैं खत्म नबूवत का मुनकिर काफिर और जिंदगी है। फिर फरमाते हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत हमारा असासा और बुनियादी अकीदा है। और फिर फरमाते हैं जहां तमाम कायनात के सर झुक जाते हैं वहां से मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम का आगाज होता है। ये फरमाया, और इसी किताब में आपने फरमाया कि हमने कोई महदियत का अस्तगफिरुल्लाह दावा नहीं किया, हाँ हमने मेहदी की पहचान बताई है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पहचान बताई है, हमने कोई दावत हाँ वही, हमने कोई दावा नहीं किया, ना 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 असि कोई दावा नहीं जे कीता, ये तो सिर्फ पहचान दसी है। असि पहचान हमने ये बताई थी कि चांद के अंदर उसकी शक्ल दिखाई देगी, हमने पहचान बताई थी कि हजरे अस्वद के अंदर उसकी शक्ल दिखाई देगी, आपने सिर्फ पहचान बताई है, दावा नहीं किया ना। ये तो ऐसे ही होगा, ऐसे ही हो गया कि जनाब मैं अपने आपको ये नहीं कहता कि मैं इमाम मेहदी हूं, लेकिन मैं इतना कहता हूं कि इमाम मेहदी की निशानी ये होगी कि उसने कारी पग बांधी होगी और वो चाय पी रहा होगा स्ट्रीम के अंदर। हेलो, मैं किधर दावा है महदियत, मैंने कब की है ना, मैंने नहीं किया ना ना, मैं नहीं, ये ऐसा ड्रामेबाजी इसने की, समझ आई कि नहीं? आगे जरा सुनिए। नहीं किया, और पहचान बताइए, जब वो पहचान आप हो जाएगा और जिक्र उसकार आपके अंदर पहुंच जाएगा, और जब रोशनी आपके अंदर आएगी तो आप खुद नूर नूर को पहचानता है। फिर जिस दरबार पे जाओगे आपको वहां वेलकम होगा, और जहां जिस पीर के पास जाओगे जी आगे गुफ्तगू कर लेते हैं, कॉलर भी कुछ आए हैं, और स्ट्रीम को काशिफ चौधरी साहब लेके चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम काशिफ भाई, मौजूद हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी उस्ताद मोहतरम, मैं मौजूद हूँ। आप स्ट्रीम लीजिए और साहिबान गुफ्तगू कीजिए। जी जज़ाकल्लाह उस्ताद मोहतरम। हमारे साथ मौजूद हैं अली खान साहब। अली खान साहब अपना माइक अनम्यूट कीजिएगा और इस वीडियो के मुतालिक आप क्या कहेंगे, आज के टॉपिक के मुतालिक और आज की स्ट्रीम के मुतालिक। जी अस्सलाम वालेकुम चर साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी अली खान साहब। जी भाई, मैंने थोड़ी देर हुई है शो देखते हुए, तो मैं तो शाह जी को काफ़ी अरसे से फॉलो कर रहा हूँ ना। तो मेरा एक सवाल था कि ये जो लोग ये रोज़ नए फितने उठते हैं, ये इमाम मेहदी होने के दावेदार, इन लोगों को फायदा आखिर इस चीज का क्या है? ये इनका मतलब बैक स्टेज सारा कुछ, ये सब कुछ, ये सारे कायदानी होते हैं? ये जितना भी ये गौर शाही, ये भी कायदानी था पहले? मेरा ये सवाल है भाई। बड़ा सोना सवाल किया है अली खान भाई आपने, इनको फायदा क्या है भाई? पैसा, दौलत, नोट, रोटी, वोटी, ये एक ऐसी चीज है वो बड़े बड़ों के तोते उड़ा के रख देती है। हाँ जी, मुझे नोट वहा मेरा मूड बने, बड़े बड़े रो रहे जी हैं नोट के पीछे। तो ये कमजोरी है ना इंसान की, लड़की है कमजोरी है, पैसा है कमजोरी है, ये दो चीजों के आगे बिछ जाएगा वो, दीन मजहब वो कहेगा मरने के बाद देखी जाएगी। अभी तो खिलवाड़ करो ना, मजहबी लोगों को मजहब के नाम पे लूटो और इनके साथ खिलवाड़ करो, और दुनियादार तबके को दुनियावी तरीके से लूटो, तो ये होता है। तो कुछ फिर मजहबी लिबादे ओढ़ के लूटते हैं, लुटेरे होते हैं ये। तो दुनियावी लोग दुनियावी तौर पे दुनिया का लिबादे ओढ़ के लूटते हैं। तो ये लुटेरों की मुख्तलिफ किस्में होगी जी। दूसरा सवाल था शाह जी, ये बैक पीछे से ये जो गौर शाही, ये भी कायदानी थे पहले सारे? ये भी जी अकायदो नजरियात वही चल रहे हैं ना जी अली खान साहब। मिर्जा जूनियर जी जेल में के अंदर भी तो वो ही है सारे अकायदो नजरियात। भैया कीता वो ही है, ऊपर से ये लोग कादियानियों को गालियां निकालते हैं। भाई तुम्हारी गाली निकालनी कोई फायदा नहीं देगी, अकीदा नजरिया सारा तो वो ही है। मिर्जा कादियानी भी तो कहता था, वो भी तो अलामतें बताता है, अलामतें बताता है, निशानियां बताता है। हैं जी, उसने तो अपनी वो निशानियां बताई हो इतनी, निशान नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8, तो उसका वो निशान इस्लामुल्लाह भाई को पता है। और कितने नंबर निशान है जी? दिन और रात 100 दफा टट्टी मूतर वाला।
ਨਿਸ਼ਾਨ ਨੰਬਰ 85 ਸਰ ਜੀ। 85 ਹਾਂਜੀ 85 ਨੰਬਰ ਨਿਸ਼ਾਨ 16 ਦਿਨ ਵਾਲਾ ਆ। ਅਸਲ ਕਹਾਣੀ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਆ। खून खून आया ना, खून दिया। ठीक अच्छा है जी उस्ताद जज़ाकल्लाह मोहतरम, जी जी। उस्ताद मोहतरम मेरा एक सवाल था, बड़े अरसे से मैं पूछना चाह रहा था आपसे कि आप भी जब गाड़ी ड्राइव करते हैं तो वो जिस जगह गाड़ी पार्क करते हैं तो हैंड ब्रेक वगैरह खींच देते हैं, ये लाजमी चीज होती है। और बड़ी गाड़ियां जो होती है ट्रक वगैरह उसकी थोड़ा सा ना झुक कर हैंड ब्रेक खींचते हैं। और रियाज गोबर शाही ने रियाज ने जिस सवारी के ऊपर सफर किया था, चूंकि वो बड़ी फास्ट चलती थी, तो क्या वो जिस मुकाम पे रुकता था वो हैंड ब्रेक खींचा करता था? ये एक बड़ा सवाल है। वाह भाई वाह, हैंड ब्रेक। अच्छा जी हाँ, वो एक सवारी के ऊपर गया था, क्या वो सवारी की हैंड ब्रेक खींचता था? हाँ हाँ, ये किताब उसकी जो है रूहानी सफर, हाँ, अंजुमन सरफरोशान इस्लाम पब्लिशर। हाँ जी, तो ये सफर जो किया खोते के ऊपर, ये देखें जरा। जी जी, ये मेरा ख्याल है वो गधा था शायद। ये देखें ना, तकमील के लिए जंगलों में से गुजरा और जब खल्के खुदा को फैज जाने पर तैनात किए गए तो मुख्तलिफ अरसे में बेशुमार खवातीन। लो जी, ठीक हो गया जी। उम्र का बहुत सा बड़ा हिस्सा रूहानियत के हसूल की तकमील के लिए जंगलों में गुजरा। और जेडे जंगलों च गुजरिया वो नहीं मैं तुहानू दसना वा। अच्छा जी, ये तोते की तरह अल्लाहू पढ़ते रहते थे। अच्छा जी, मजा ही नहीं आता था अल्लाह के जिक्र के अंदर, दरूद के अंदर कोई मजा नहीं आता था। अब ये देखो इस जाहले आजम की, ये देखे जरा सुन लें। जब सिन्ने बलूगत को पहुंचा तो फकीरी का शौक इंतहा को पहुंच चुका था, लेकिन शराबी किसी तरीके से ना हो रही थी। दिन रात बाबा गौहर अली शाह के मजार पर बैठा दुरूद शरीफ पढ़ता रहता। लो जी, दुरूद पढ़ने से इसको शराबी नहीं हो रही। जितने नवाफल पढ़े जा सकते थे पढ़ लेता, तहज्जुद भी पढ़ता, लेकिन जिस रास्ते की तलाश थी उसका नामो निशान ना मिलता था। यार एक तहज्जुद गुजार को चाहिए क्या? नवाफल पढ़ने वाले को और क्या चाहिए? दुरूद पढ़ने वाले को और चाहिए क्या? ओए होए, अब उसको पता नहीं कौन सा ऐसा निशान था जो पाना चाह रहा था। हाँ जी, गधा इंसान। अच्छा आगे ये देखें, जब भी तन्हाई मिलती तो अल्लाह पढ़ता रहता। तकरीबन 1 साल बाद नमाजें भी खत्म हो गई। लो, और अल्लाह की भी ये बेकैफ रह गया। अपने आप को लहू की बेल की कोल्लू की बेल की तरह पाया जो सारा दिन पट्टी बांधे। सब चलो नवी सुन लो। आगे जाके जनाब यहाँ पे वो जो इसका खोते के ऊपर बैठ के उसने सफर किया, जरा सुनिएगा। बहरहाल ये नेट के ऊपर ये किताब मौजूद है, आप देखिएगा। एक एक इसकी लाइन जो है ना, इतनी हंसी आएगी आपको। ये देखें, ये देखें। हाँ, इस दिन के बाद यानी 20 साल की उम्र से 32 साल की उम्र तक इसी गधे का असर रहा। नमाज वगैरह सब खत्म हो। वो गधे पर जब सफर उसने कर लिया ना, 32 साल की उम्र तक उस गधे का असर रहा था। ये देखें, ये गधा थोड़ी देर भागा और फिर हवा में उड़ने लगा। मैंने बकायदा रावी चनाब के दरिया अबूर करते देखा। अपने गांव के ऊपर से भी परवाज की। यानी इस गधे ने पूरे पाकिस्तान की सैर करा दी और फिर मुझे वहीं उतारा जहां से उठाया था। अब फकीरी की के सब नशे हिरन हो चुके थे। अपनी हालत और हमाकत पर गुस्सा आ रहा था। मैं जल्द अपने वतन पहुंचकर दुनिया के ऐश चखना। ये देख लें जनाब, ये खोते ने जनाब उसको सब कुछ असर है। 32 साल की उम्र तक इस खोते का असर रहा। लो जी, नमाजें खत्म हो गई हैं। जुम्मे की नमाज भी अदा ना हो सकती। पीरों फकीरों और आलमों से चिढ़ हो गई और अक्सर महफिलों में इन पर तंज करता। शादी कर ली, 3 बच्चे हो गए और कारोबार में मसरूफ हो गया। नवी सुन लो। अब ये पढ़े किताब, रूहानी सफर हो रहे हैं जनाब। हाँ जी, पता नहीं, करें बात, आप स्ट्रीम जारी रखें।
ये काशिफ चले गए हैं लगता है। उसामा भाई आप स्ट्रीम लें। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि तमाम सामाईन व नाज़रीन बखैर व आफियत से होंगे। शाह जी, अभी बात हो रही थी कि आपने बताया था कि जो गोबर शाही है वो कहता है कि नूर को जो है ना वो नूर वाले पहचानता है। अब थोड़ी देर पहले मैं मिर्ज़ा कादियानी के मुतालिक हवाला ढूंढ रहा था। जो हवाला मुझे चाहिए था वो तो मिल गया था, लेकिन उससे आगे एक कहानी शुरू हो रही थी। उसके अंदर जो है ना मिर्ज़ा कादियानी ने धड़ाधड़ गुस्ताखियाँ की हुई थी। पूरी 5-6 सफ़े हैं, पूरी कहानी उसने लिखी हुई है गुस्ताखियों की। अब उसके अंदर एक बात मिर्ज़ा कादियानी ने लिखी थी जो मुझे अजीब लगी है। मैं ये स्कैन यहाँ पर शेयर कर देता हूँ। और पूरी इबारत ये अरबी के अंदर है। ये सफ़ा है शैतानी लैट्रीन, जिल्द 5, सफ़ा 550, आईना कमालात इस्लाम। अब इसके अंदर एक पूरा एक ख्वाब बताया हुआ मिर्ज़ा कादियानी ने, पूरी यब यब की हुई है और गुस्ताखियों पर गुस्ताखियाँ की हुई हैं। अब नीचे आते हैं तो तकरीबन यहीं पर इसने एक बकवास की हुई है। यहाँ पर कल बदरी ताम फदना मिन्नी का अन्ना युरीदु अन युआनिकनी फ़कान मिनल मुआनिकीन वरअयत अन्नल अनवार क़द सतअत मिन वजहिही व नज़लत अलैया कुन्त अराहा कल अनवारिल महसूसा हत्ता अयकनतु अन्नी अदरकहा बिलहस्सी ला बेबसरिर रूह। ये आखिरी जो उसने अल्फाज कहे हैं, इन्नी अदरकहा बिलहस्सी ला बेबसरिर रूह, यानी मिर्ज़ा कादियानी कह रहे कि जो अनवार आ रहे थे इसके पास, ये इसने अपनी रूहानी आंख से नहीं बल्कि अपनी ज़ाहिरी आंखों से देखी हैं ये। और लेकिन ये यहाँ पर ये अपना ख्वाब बता रहा होता है। और इसी तरह के जो बकवासियात हैं ये गोबर शाही वाले भी कर रहे होते हैं। जी हमारे साथ ये अब्दुल बासित शेख भाई मौजूद हैं, इनको मैं स्ट्रीम में वेलकम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अब्दुल बासित शेख भाई, क्या हाल है आपके? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। समा भाई, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, बिल्कुल ठीक। आप कैसे हैं? ठीक ठाक है? जी अल्लाह का शुक्र है। जी आज हमारी स्ट्रीम ये गोबर शाहियों के मुतालिक हो रही है और जो इनकी जो बकवासियात हैं उनको एक्सपोज किया जा रहा है। तो आप इनके मुतालिक क्या कहेंगे, इन गोबर शाहियों के मुतालिक? समा भाई, मैं तो अभी मैंने ज्वाइन ही किया है, तो मुझे खास कोई पता नहीं है कि क्या अभी तस्करा छिड़ा है इनका। तो आप प्लीज इनका जो तस्करा है इन फजूलियात का वो करते रहें, तो मैं सुनूंगा, तो फिर इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताऊंगा। जी गोबर शाहियों को तो आपको मालूम ही है कि इनके एक जनाब मेहदी साहब है, उसकी जो है ना ये निशानियाँ बता रहे थे कि वो ऐसे ऐसे है। जिस तरह के मिर्ज़ा कादियानी ने वो कहानियाँ कराई हुई थी कि मेहदी की ऐसी निशानी है, उसके लिए वो चाँद और सूरज का ग्रहण लगेगा। इसी तरह जो गोबर शाही है वो कहते हैं कि जो इनका जो सरदार है, उसका मुझे तो नाम अभी ज़हन में नहीं आ रहा, लेकिन जो उनका सरदार है उसका चेहरा चाँद में नज़र आया था। और चूँकि रिवायतों के अंदर भी आता है कि जो गोबर शाही जो कि मेहदी होगा उसका जो ना चेहरा चाँद में नज़र आएगा। और इसी तरह की मिर्ज़ा कादियानी ने भी की हुई है। तो आप समझ जाएंगे आखिर ये क्या क्या कहानियाँ करा रहे हैं ये। वैसे आपको अंदाज़ा तो होगा इन गोबर शाहियों का। हमारे जी अब्दुल बासित भाई। जी उसामा भाई, अपनी तरफ से फजूलियात घड़ते हैं, अपनी तरफ से गलाजगी और खबासत बकते हैं, और तो कुछ नहीं है। चांद में कहाँ नजर आना है, वो गोबर में ही नजर आया होगा कहीं। गोबर को चांद समझ लें तो अब हम क्या कह सकते हैं तो ये फजूली लोग लाख और करोड़ों लानते हैं इनके ऊपर, और क्या कह सकता है बंदा। अपनी तरफ से कहानियां घड़ रहे हैं। बिल्कुल अपनी तरफ से कहानियाँ गढ़ते हैं। और जो बातें अहादीस के अंदर हमारे नबी करीम नूर अमीन सादिक़ुल वअदुल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दी थी,
اور جن شخصیت کے متعلق بتائے تھے کہ ان کا بیٹا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل میں سے، جن کا نام محمد ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوگا، وہ امام مہدی کہلائیں گے۔ لیکن اسی ان کے انہی جو رتبہ امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اس پر جو ہے نا یہ جالس لوگ ڈاکہ مارتے اپنی طرف سے باتیں گھڑ کے۔ اس کی مثال ہے سب سے بڑی مرزا قادیانی ہو گیا، اور پھر آج کل یہ گوبر شاہی والے ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی مرزا جونیئر بھی پل تول رہا ہے اپنے آپ کو امام کہلوا کر۔ اور دیکھتے جائیں کہ کیا کیا فتنے اب مزید ظاہر ہوتے ہیں ان خبیثوں کی خباثت کی وجہ سے۔ مسلم زندہ باد صاحب کی آئی ڈی سے کون ہے جناب؟ مائک میوٹ ہٹائیے، بولیے جناب۔ مائک میوٹ ہٹائیے، مسلم زندہ باد صاحب بولیے۔ لگتا ہے ان بھائی صاحب کا ارادہ نہیں ہے کوئی بولنے کا، آپ پھر یوٹیوب پہ تشریف لے جائیں میرے بھائی۔ اگلے ایک آئے ہیں ہیڈ باڈی بوائے صاحب، ہیلو کون ہے جناب آپ؟ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام جی میں لاسٹ ٹائم بھی آیا تھا، میں نے بیچ میں بات کر کے آپ کو ڈسٹرب کیا تھا اس ٹائم، تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں پہلی بات۔ دوسرا یہ کہ آپ جو کام کر رہے ہیں بڑا ہی زبردست کر رہے ہیں، اور اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ جیسے علماء کا سایہ ہم پر رکھے۔ اور مجھے سوال اتنا ہے کہ یہ جو مرزا محمد علی انجینئر یہ اتنا کیوں برا بلا کہتا ہے؟ ہمارے جو اسلاف ہے پرانے ان کے بارے میں اتنا کیوں کہتے ہیں برا بلا؟ آپ کا نام کیا ہے پہلے تو یہ بتائیے؟ نام نام تو کم از کم کوئی ہونا چاہیے، مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ آپ مسلم ہیں غیر مسلم ہیں کون ہے۔ اب ہیڈ بوائے اللہ مسلمان یہ خالی یوٹیوب چینل کے لیے ہے، کچھ پرائیویسی کی ریزن کی وجہ سے یہ نام رکھا ہے، اور کچھ چیزیں جن کی وجہ سے میں نام اس طرح رکھا ہے ہیڈ بوائے۔ اچھا بہرحال اینی وے گزارش یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ ہم مسلم ہیں بھائی، مسلمانوں کا اپنا ایک تشخص ہے، ہمیں مسلم تشخص کو دیکھنا چاہیے، اور ہمیں کوئی اس میں کوئی عار نہیں ہے، کوئی شرمندگی نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک نے واضح طور پہ ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جو اللہ کے اولیاء اللہ ہوتے ہیں ان کے اوپر تو کسی قسم کا کوئی خوف ڈر فکر ہوتا ہی نہیں ہے، لا خوف۔ تو یقینی سی بات ہے کہ آپ اللہ کے ولی ہوں گے اگر تو نیک اعمال کرتے ہیں، اللہ رسول کی ماننے والے ہیں، آپ اتباع کرنے والے ہیں، تو اللہ کے ولی ہیں۔ اللہ کے ولی کے لیے کوئی انوکھا کام تو نہیں کرنا پڑتا، بس اللہ رسول کی ماننی پڑتی ہے۔ جب اللہ رسول کی مانیں گے تو اللہ کا ولی ہے، تو جو اللہ کا ولی ہے اس کو کوئی خوف نہیں ہوتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان کے اوپر خوف نہیں ہوتا، کوئی ڈر فکر نہیں ہوتی۔ کلامی کے لیے معافی چاہتا ہوں، لیکن میں چلو آج ہی چینج کرتا ہوں اپنا نام، اس پہ نا اپنا اصلی نام لگا لیتا ہوں۔ بڑی مہربانی۔ اچھا گزارش یہ ہے، آپ کا سوال یہ ہے کہ مرزا جونیئر جیل میں جو ہے وہ بابے بزرگوں کی توہین کیوں کرتا ہے، یہی سوال ہے آپ کا؟ جو بھی ویڈیو دیکھتا ہوں تو ہمیشہ، ابھی میں کل ایک ویڈیو اس کا دیکھ رہا تھا پرانا، کوئی امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمۃ کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ جعلی کچھ باتیں انہوں نے لکھی ہے، تو مجھے تھوڑا مطلب دل میں تکلیف ہو گئی۔ میں نے سوچا آپ سے ایک بار پوچھوں، میں پرسوں بھی آیا تھا اسی کے لیے، تو اس ٹائم پھر مجھے کام تھا آفس کا، جیسے میں نہیں رہا۔ پھر میں عرض کرتا ہوں گزارش یہ ہے کہ ہیڈ بوائے بھائی
वो सिर्फ बाबे बुजुर्गों की ही तौहीन नहीं करता, वो तो अल्लाह तक की तौहीन करता है, अल्लाह के रसूलों की तौहीन करता है। तो आम जो गैर नबी हैं उनकी बात तो आप छोड़ देना, सहाबा कराम बाद में आते हैं, ताबईन बाद में आते हैं, तबा ताबईन बाद में आते हैं, और दीगर औलिया अल्लाह जिनको बाबे बुजुर्ग सारे, वो तो बाद की बात है, बड़ी ही दूर की बात है, वो तो अल्लाह को माफ नहीं कर रहा। हाँ जी, वो अल्लाह वो मिनी खुदा उसने बना दिया, लोगों को मुशरक बना रहा है, वो शिरक का अकीदा दे रहा है, मुशरकीन की वो जमात एक खड़ी हो गई है अलग से। तो इसके ऊपर तो हमने अपने चैनल के ऊपर बड़े दलाइल दे दिए, सब गुफ्तगू हो चुकी है। तो अब सवाल यहाँ पर ये कि इसको फायदा क्या, फायदा वो ही है जो रियाज गौहर शाही को है और उसकी टीम को, या मिर्जा कादियानी को या उसकी टीम को। फायदे इनके अपने होते हैं, मखसूस मकासद होते हैं इन लोगों के, उन मकासद के तहत इनको मैदान में उतारा जाता है। पीछे कुछ एजेंसियां खड़ी होती हैं, कुछ ऐसे पोशीदा हाथ होते हैं जो करता धरता होते हैं। ये सिर्फ ये लोग होते हैं, क्या इसका नाम है, कठपुतली, इनकी लगामें किसी और हाथों में होती हैं, वो लोग इनको चला रहे होते हैं। पीछे जुबान इनकी कोई और लोग होते हैं, वो हमें नजर नहीं आते, वो पीछे पर्दा रहते हैं। जी, लेकिन वो अहादीस का जो वो हवाला देते हैं ना, जो सब मतलब इसका ही हवाला जी देते हैं। जी एचएस दहरिये भी देख लीजिए, दहरिये भी देख लें, वो पाकिस्तानी मुल्हिद नहीं बैठा हुआ, हारिस सुल्तान, गालिब कमाल है और दीगर, वो सब हदीस का ही हवाला देते हैं, सब कुरान की बात करते हैं, कुरान की और हदीस की बात करते हैं, लेकिन उसका रद्द करते हैं। तो ये मिर्जा कादियानी भी तो कुरान हदीस की ही तो बात करते हैं। अभी हमने तफसीर शुरू की है, तफसीरें खत्म नबूवत, ये मेरे सामने अभी खुली भी हुई है, ये तफसीर कबीर, ये कादियानी मर्जियों की ये तफसीर है, ये कुरान की बात हो रही है, हदीस की बात होती है। कुरान हदीस तो इन्होंने रखा हुआ है हाथ में। जो इस्लाम दुश्मन है वो भी कुरान हदीस को हाथ में रखते हैं, जो इस्लाम का लिबादा उड़ के इस्लाम की दुश्मनी करते हैं वो भी कुरान हदीस को हाथ में रखते हैं। उनको जिंदीक कहते हैं, जिंदीक, जैसे मिर्जा गुलाम कादियानी है, उसने लिबादा इस्लाम का ओढ़ा, उसने पग बांधी, दाढ़ी पहले रखी, हाथ में कुरान पकड़ा और इंटरनेशनल हदीस नंबरिंग उसने दिखाई, ये देखो, लेकिन इस्लाम की मुखालफत। यही काम मिर्जा जूनियर येलमी भी कर रहा है, कुरान हाथ में रखा, हदीस हाथ में रखी, इस्लाम की मुखालफत। ये सब अच्छा, बहन इन भाई पे हैं। जी कता कलामी के लिए माफ़ी चाहता हूँ मैं। तो इन पे जो शरीयती हुक्म है, जो हमारे असलाफ के बारे में बुरा भला कहते हैं, इन पर क्या मतलब क्या हुक्म चलता है, या जो हमारे इमाम अहमद रज़ा खान बरेली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इनके बारे में क्या कहते हैं, जो ऐसे लोग जो हमारे असलाफ को बुरा भला कहते हैं, इन पर क्या हुक्म चलता है? नहीं, ये इमाम अहमद रज़ा खान फाजले बरेलवी ही की एक अकेले शख्स की बात नहीं है कि उन्होंने क्या कहा, ये है उलमा। असल में ये आप कह सकते हैं, सवाल ये होना चाहिए कि उलमा इस्लाम ऐसे लोगों के बारे क्या हुक्म इरशाद फरमाते हैं, ये होना जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, ये सवाल। तो ये सब इनको रिजेक्ट करते हैं, ये कहते हैं इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अब देख लें, मिर्जा सीनियर गुलाम कादियानी जो था, तमाम उलमाए इस्लाम, उलमाए बरेलविया हैं, उलमाए देवबंदिया हैं, उलमाए वहाबिया हैं, उलमाए शिया हैं, सब खड़े हो गए। उन्होंने कहा नहीं, ये इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। 1974 के अंदर करारदाद मंजूर हुई और बाकायदा तौर पे वो पाकिस्तान का कानून बन गया कि नहीं, इनका इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक वास्ता नहीं, ये अपने आप को मुस्लिम नहीं कह सकते, इस्लामी शियार का इस्तेमाल नहीं कर सकते। यही काम आप देख लें मिर्जा जूनियर जेलमी के दौर में हुआ है। मिर्जा जूनियर जेलमी को भी कोई भी ना उलमाए बरेलविया मान रहे हैं, ना ही उलमाए देवबंदिया, ना उलमाए वहाबिया, ना उलमाए शिया, कोई भी नहीं मान रहा। सभी कह रहे हैं कि ये बंदा इस्लाम से इसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। या यूं समझ लें कि जो फैसला 1974 की असम्बली ने किया था, वो आज वही चीज दोबारा मिर्जा जूनियर जेलमी के बारे में वो इत्तेहाद और इजमाए उम्मत हो चुका है। वही तारीख ने अपने आप को दोबारा दोहराया है। कोई एक आलम दीन, एक स्कॉलर, चाहे वो किसी भी मकतबे फिक्र का क्यों ना हो, कोई एक भी मिर्जा जूनियर या मिर्जा सीनियर के साथ नहीं खड़ा।
एनीवन, कोई एक। ये हमारा चैलेंज है कादियानियों को भी और मर्ज़इयों को भी, और क़यामत तक के लिए ये चैलेंज रहेगा। तो चैलेंज को कबूल कोई कर ले तो आ जाए हमारे सामने, जब तक हमारी हयात है तो हमारी हयात में जवाब दे दे कि फलां आलमे दीन है और वो मिर्जा सीनियर के साथ या मिर्जा जूनियर के साथ खड़ा है और इसकी हमायत कर रहा है। कोई एक, एनीवन, मिलेंगे नहीं आपको। हो आलमे दीन और इनकी हमायत करे, है ही नहीं, मुमकिन ही नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता। समझे कि नहीं, ये बात है। और कुछ पूछेंगे आप? यही बात है गोहर शाइयों का, गोहर शाइयों का भी यही है। कोई आलमे दिन हमने आज तक नहीं देखा। ये इसने इस वीडियो के अंदर बोला है एक मुफ्ती साहब है, पता नहीं वो मन गढ़त इनके मुफ्ती अपने बनाए हुए हैं, मुफ्तियत की छाप लगा के। आप खुद अंदाजा कर ले, वो लसानियों ने भी कुछ मुफ्ती बैठाए हुए थे। तो लाइव कॉल जब मैंने की तो वो एक मुफ्ती था, पता नहीं क्या नाम मुझे भूल गए, अब तो पुरानी बातें हो गई हैं। वो बेचारे तो सीगा गलत बता रहा था, सीगा गलत बता रहा हो। मैंने कहा तेरे मुफ्ती बना के नहीं देता है, तू क्यों झूठ बोलना है पिया? इस्लामुल्लाह भाई पता है ना, वो इल्मी चोरी काल के अंदर पकड़ ली। बिलाल, मुफ्ती बिलाल था। हाँ, तो ये तो हमारे पुराने साथी सब जानते हैं। तो ये नाम निहाद मुफ्ती इसको कहते हैं कि भाई ये हार्ड बॉय साहब को मैं मुफ्ती बना के पेश कर दूं, उसामा को मैं कहूँ ये मुफ्ती है, मुफ्ती ये खत्म नबूवत फोरम है जी, मुफ्ती अमीर हमजा, तो ये मेरे नाम दिए हुए हैं ना, जिसको मर्जी मैं बना दूं। यही वैसे है, इल्मी चीज कुछ और है, सचमुच का हकीकी मुफ्ती होना ये कुछ और है भाई। उसके लिए 8-10 साल पहले दरसे नामी पढ़नी पड़ेगी, 8-10 साल, और फिर 4 साल या किसी जगह 3 साल का तखस्सुस फिल फिक्र होता है, मुफ्तियत का कोर्स होता है, वो आपको करना पड़ेगा। वो पास करेंगे, फिर उसके बाद प्रैक्टिस होती है दारुल इफ्ता के अंदर, बकायदा एक मंजा हुआ मुफ्ती बनने के लिए। वो प्रैक्टिस फिर करता है, कोई 10, 15, 20, 25 साल, जितना ज्यादा वो दारुल इफ्ता को देगा उतना अच्छा मुफ्ती वो समझा जाता है कि ये मंजा हुआ मुफ्ती है। तो मुफ्ती बनना कोई खलाई तक हारदा थोड़ी है, इधर कोई आलिम बन जाए तो बड़ी लग पता जाता है। मुफ्ती तो फिर बाद में कहीं जाके बनते हैं। इन्होंने घर में बैठ के बनाए हुए मुफ्ती, जिनको मर्जी ये टिकटें दे दें जी। मुस्लिम जिंदाबाद दोबारा आए हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मेरे भाई ऊंचा बोलना है जरा, और ऊंचा बोलिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी। आप ना आपके पीछे 1 मिनट रुकिए, आपके पीछे कोई गाना चल रहा है या कोई ड्रामा चल रहा है, उसको बंद कीजिए, हमें स्ट्राइक आ जानी है। पीछे कोई वॉइस ना आए, कोई रिकॉर्डेड। और शाह जी मेरी बेटी कार्टून तक लगी है इस वजह वो ना मेरी जान, आप कह रहे हैं ना कार्टून देख रही है, वो स्ट्राइक आ जाती है हमें। ये रिकॉर्डेड कोई चीज अगर चलेगी बीच में बड़ा मसला बनता है हमारे लिए। उसको पहले बंद कीजिए, फिर हमसे बात कीजिए, फिर अपना माइक म्यूट हटा के खुद ही बात कर लीजिएगा। जब आपकी बेटी वो कार्टून देखने बंद कर दे उतनी देर उसामा भाई आप बात कर लें। जी शाह जी। शाह जी, अब मैं मिर्ज़ा जूनियर और मिर्ज़ा सीनियर की मंजी ठोकने के लिए परसों को एक स्ट्रीम कर रहा हूँ, जिसके अंदर मिर्ज़ा कादियानी और जो मिर्ज़ा इंजीनियर है, इनकी जो खंजीर के मुतालिक जो मोहब्बत है और जो चाहत है, उसको जो है ना मैं हवाला जात के साथ एक्सपोज करूँगा। और ये भी इंशाअल्लाह मैं दिखाऊँगा कि एक तरफ तो ये खंजीर के मुतालिक तो कहते हैं ये बड़ा नापाक है, लेकिन उसी तरफ जो खंजीर की खसलतें हैं उनको ये बड़ा पसंद भी करते हैं। खंजीर वाला किस्सा तुमने छेड़ दिया, वो बड़ी लंबी चौड़ी स्ट्रीम की थी, अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह,
माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो खंजीर का दिल भी लगेगा अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा अल्लाह का शुक्र हो गया है। तो मिर्जा जूनियर जेलमी की वो वीडियो आई थी, तो उसी वक्त ही हमने पकड़ लिया था इसको, हमने कहा तू बगैरता, तू किधर कौम को लेके चल पड़ा है, बड़ी खुशियां तू मना रहा है। तो भैया वो बंदे का जो पहला, दुनिया का पहला शख्स जिसको खंजीर का दिल लगाया गया था और जिसके ऊपर खुशियां मनाई थी मिर्जा जूनियर जेलमी ने, 2 महीने बाद मर गए। 2 महीने बाद बंदे मर गए। रही बात ये कि आप मंजी ठोकें, जरूर ठोकें, मंजी ठुकनी भी चाहिए, मंजी ठोकने के लिए ही होती है, वो मंजी ही क्या जो ठुके नहीं। हाँ जी, तो अभी तो दिन रात तफसीरें खत्म नबूवत के ऊपर काम हो रहा है, यकीन मानिए कादियानी मर्जियों की मैं तफसीरें पढ़ रहा हूँ। ओए होए होए होए, वो खबासतें ऐसे ऐसे राजों के ऊपर पर्दा उठ रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं। खुदा की कसम, जब आप पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह तफसीरें खत्म नबूवत, लुत्फ आ जाएगा आपको। किसी दुनिया के किसी कादियानी मर्दई को सामने बैठा लीजिएगा, तफसीरें खत्म नबूवत खोल लीजिएगा, तो यकीन मानिए उसकी 2-3 आयतों की भी अगर आप उसको ट्रांसलेशन या उसकी वो जो है तफसीर, तस्वीर के दोनों रुख अगर उस कादियानी को दिखाएंगे, उम्मीद है इंशाल्लाह ताला वो उसी टाइम मुसलमान हो जाएगा, कादियानियत के ऊपर लानत कर देगा इंशाल्लाह। जी उसामा। जी जज़ाकल्लाह खैर शाह जी। हमारे साथ जो मुस्लिम जिंदाबाद वाले भाई थे उनको मैं दोबारा से मुखातिब करूँगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये आप बात कर भाई सकते क्या हाल है? हैं। जी अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। अभी आवाज ठीक है? मतलब वो बैकग्राउंड कोई म्यूजिक तो नहीं, मतलब कोई वो आवाज तो नहीं नहीं आ कोई, रही? जी थोड़ा सा बस हवा का इशू है, उसकी खैर है, बाकी बैकग्राउंड कोई नॉइस नहीं। जी जी, वो पंखा थोड़ा सा लगा हुआ है इसलिए। अच्छा, मैंने शाह जी से बात करनी थी प्लीज। जी जी आप सुन बात रहा हूँ, करें। करिए। अच्छा शाह जी, मैं पर उर्दू च गल करेंगे, पंजाबी पंजाबी में थोड़ा सा इजी होगा अगर शाह जी इजाजत दे तो। मेरी जान आप बात कीजिए, कोई मसला नहीं, जिस मर्जी जुबान में कर ले, अगर मुझे समझ में आया तो जवाब दे दूंगा। पंजाबी च मैं गल करसा। अच्छा, मैं तुहाडे को पुछां कि क्या मड़ब्बी है कि बंदा ते ये बड़ा उछलदा पे, ते मैं इनू हफ्ता हो गया सुनना पे, बकवास करदा पे, लेकिन तुसी इनू थोड़ा जिहा इहदा ग्रैंड करो ना इनू थोड़ा जिहा। मैं कौन से नाम मुरब्बी साहब हैं, क्या नाम है मुरब्बी साहब का? उनको इधर लाइव स्क्रीन में लेके आए ना। ओ बड़ा डरपोका जिहा बंदा है, लेकिन उहदा चैनल है, पता नहीं चैनल ना मैं शो करदा, लेकिन उहदा जूड़ी उल्ला इहो जिहा कोई नाम है, जड़ी या जाड़ी इहो जिहा कोई नाम है बंदे हाँ, वो मड़ब्बी दा। उत्तराके कलूब वाला जरीउल्ला नहीं है उसका नाम, उसका नाम है मलक मुबीन टीजे, जी हाँ, मैनू जिसको बड़ी हम खफती फेसबुक चढ़दी के है। ऊपर कहा करते थे मलक मुबीन टट्टी जी, टीजे। वो असल में वाकई रबुआ रबुआ जनाब नगर के अंदर एक है ताहिरा आबाद जनूबी। तो ताहिरा आबाद का मतलब है टी और जनूबी से जे, तो टी जे ये अपना नाम लिखा करता था। और मलक है ये तेली है। और ये भाग गया था, जूतियां इसको हमने बड़ी रसीद की, तो ये फेसबुक छोड़ के भाग गया था। ये 7-8 साल के बाद ये नमूदार हुआ, तो इसने फिर अपने चैनल का नाम रखा तरियाके कलूब और अपना नाम जरीउल्ला के नाम से इसने शो करवाया। ये है इस बंदे की स्टोरी। झूठा बिल, इंसान है, दुनिया का हर कादियानी मर्ज़ई मुरब्बी मुफ्ती मुबशर शाह से दौड़ा हुआ है, और सामना करने की इन लोगों की हिम्मत नहीं है, सामने नहीं आते ये लोग। जी जी बिल्कुल। मैंने यही कहा, मैंने कहा शाह जी के ये हाथे चढ़े ना तो फिर इसको पता चले किन्ने भी ना सो है। ते शाह जी, मैं ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕਣਾ ਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਫੈਨ ਆ, ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤੇ ਬਸ ਮੈਂ ਇਹ ਆਖਣਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦੇ ਮੜੱਬੀ ਬੜਾ ਤੇਜ਼ ਹੋਇਆ ਵਾ ਤੇ ਨਕਾਮ ਜਿਹੜੀ ਐ ਥੋੜੀ ਚਿਕੋ। हेलो, ते बहुत बहुत शुक्रिया। बस मैंने यही कहना था। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हाफिज। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह हाफिज़। हमारे साथ
محمد حنیف بھائی شامل ہوئے ان کو میں اسٹریم میں ویلکم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. اسامہ بھائی کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے, آپ سنائیں. جی الحمدللہ. ابھی یہ گوبر شاہی کا ذکر ہو رہا تھا تو میں عرض کرتا چلوں کہ جب وہ زندہ تھا تو اس کی زندگی میں بھی میرے جیسے بندے نے کھل کے اس کے بارے میں مخالفت کی تھی, اور جو اس کے کذبات تھے, جو بکواسات تھیں اس کی, ہم لوگوں نے ہمیشہ سے مخالفت رکھی ہے. تو شاہ جی بالکل درست فرما رہے تھے کہ کوئی ایک بندہ کوئی ثابت کر دے جو ان کی حمایت کرتا ہو, جو بولتا ہے ان کے لیے ضلالت ہی ہے. جی یہ سوما بھائی بالکل ان کے لیے ضلالت, بالکل ان کیا کہتے ہیں گمراہوں کے لیے ضلالت ہے. ہم تھوڑی کہہ رہے کہ ان کو ٹرافیاں مل رہی ہیں, ان کو ٹکا ٹکا کے لیترول کریں, جو مرضی ہے جو مرضی جو ہے نا جھوٹا دعویٰ کریں, ان کو وہیں پہ لمحہ پالیں. اور قرآن اور حدیث سے جو منہج اسلاف کا جو طریقہ رہا ہے اس کے مطابق جو ہے نا آپ رد کریں, ان کا ٹکا کے رد کریں. جب آپ ان کا علمی رد کریں گے, ان کی جو ہے نا پھر آگے بڑھنے کا بھی موقع نہیں ملنا. ان کی اب جو اصل موت ہے وہ علمی طریقے سے رد کرنے پر ان کی موت ہے. اب اسی طرح یہ ذکر ہو رہا تھا اس خبیث کا, جری اللہ کا, تو اس کی ایک ویڈیو کے بارے میں بھی میں نے شاہ جی کو کال کر کے یہی چیز بتائی تھی کہ وہ ویڈیو بناتا ہے اپنے ویورز کے لیے تو وہ کذبات سے بری ہوئی ہوتی ہے. اب مفتی مبشر شاہ جی کو ساری دنیا جانتی ہے, میرے جیسے جو ریگولر ویور ہیں ہم لوگ برا نہیں ہوتے, وہ جتنی مرضی بکواس کر لے تو ہمیں پتا ہوتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے, لیکن کیا ہے کہ وہ اپنے ویور کو اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کے لیے من گھڑت باتیں حوالہ دے کے, تو میں اس کے لیے ایک اوارڈ دینا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ یہ کمینہ شخص ہے جری اللہ. بالکل کوئی شک نہیں, جو جری یلاش ہے نا اس کو تو جری اللہ نہ کہا کریں, اس کو کہیں جری یلاش, کیونکہ تو یہ یلاش کا ماننے والا ہے نا. تو جری یلاش سے بڑا کمینہ انسان تو کوئی نہیں. اور یہ چلا تھا دوسروں کے جو ہے نا یہ فوٹو لیک کرنے وغیرہ, لیکن اس کو نہیں پتا تھا اس کی خود اپنی فوٹو لیک ہو جانی, اور تقریباً 3 یا 4 مہینے ہو گئے ہیں اس کی اپنی فوٹو لیک ہوئی ہے, اور تب سے دبک کے بیٹھا ہوا یہ. ٹھیک ہو گیا, آپ نے میری رہنمائی فرمائی ہے, میں رجوع کرتا ہوں. جی آئندہ سے اس کو میں جری اللہ نہیں بولوں گا, جری جلاش ہی بولوں گا. جی جزاک اللہ خیر, اللہ آپ کے رجوع کو قبول فرمائے. ہمارے ساتھ جی بشیر اللہ خان حافظ. بھائی جی اللہ حافظ. ہمارے ساتھ بشیر خان بھائی موجود ہیں, ان کو میں اسٹریم میں ویلکم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسامہ بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی بشیر خان بھائی, آپ ان گوبر شاہیوں کے متعلق کیا کہیں گے؟ گوبر شاہیوں پہ تو میں ایڈوانس میں لعنت ڈالتا ہوں, گوبر شاہیوں پہ لاکھ دی لعنت. یہ کل کی میں بات بتانے لگا ہوں آپ سے, کل میرا ہوا تھا سامنا جری اللہ سے. کل میں نا نام بدل کے گیا, ویسے وہ مجھے پہچان لیتا, تو میں نام بدل کے گیا تو اس نے کہا جی دوسرا نا کیا, وہ تقریر کر رہا تھا کافی, وہ ایک لگا رہا کافی آدھا گھنٹہ, تو ام المومنین کے متعلق اس نے بات کی. میں نے کہا وہ ام المومنین کی تو بات ایک الگ ہے, جو آپ کی ام المومنین ہے نچھو بیگم, وہ تو ہے اس کی لونڈی دوسرے کی, حکیم نور الدین کی. بس یہ بات سننی تھی, اس نے مجھے باہر نکال دیا. میں نے کہا وہ تو ان کی بات ہے نا, اپنی ام المومنین کی بات کرو نا, وہ تو تھی حکیم نور الدین کی لونڈی. ابھی میں اور ایک بات کرنے لگا تھا, اس نے پہلے ہی نکال دیا. اچھا میں جب وہ میری آواز پہچان لیتا نا, انہیں بٹن دے اتنے ہاتھ رکھیا ہوندا, اسی وقت مجھے باہر نکال دیتا. میں نے ابھی ایک بڑی ضروری بات کرنی تھی, وہ میں ابھی نہیں بتاؤں گا, وہ جب پھر مجھے کبھی موقع ملا نا تو پھر میں کوئی آئی ڈی بدل کے جاؤں گا, پھر وہ میں کروں گا. کیونکہ وہ جب وہ دیکھ لیتا نا پھر وہ نہیں لیتا, وہ کہتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ غلط باتیں کرتا ہے. اب ان کو تو غلط لگتا ہے, لیکن ہمیں تو پتا نا کہ وہ باتیں سچی ہیں. اور رہی بات یہ گوبر شاہیوں کی,
تو ان کا تو الحمدللہ جو ہمارے مفتی صاحب ہیں انہوں نے بہت زبردست آپریشن کیا ہے، اور یہ جو بات انہوں نے بتائی ہے نا مفتی، واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مفتی بننے کے لیے نا بہت محنت اور اس کی ضرورت ہے، اور دین سے رغبت کی ضرورت ہے۔ ایک ایک جو حرف ہے نا وہ چیک کیا جاتا ہے، ایک ایک لفظ جو ادا ہے کرتا ہے انسان، پروننسیشن اس کو ادا کیسے کرنا ہے عربی میں، تو وہ بھی چیک کیا جاتا ہے۔ تو یہ بننا کوئی اتنا آسان کام تھوڑی نا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے کہ کسی سے علمی طور پر بات کرنا، اس کو سمجھانا اتنا آسان کا کام نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ بشیر خان بھائی موجود تھے، یہ شہزاد شان بھائی آئے ہیں، ان کو میں اسٹریم میں ویلکم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شہزاد شان صاحب، آپ اپنا مائک انمیوٹ کریں۔ شہزاد شان صاحب، آپ اپنا مائک انمیوٹ کریں۔ غالباً مصروف ہیں یا ان کو طریقہ نہیں سمجھ آ رہا مائک میوٹ کرنے کا۔ خیر، اب یہاں پر ایک میں نے پوسٹ کھولی ہوئی ہے اور یہ اسکرین شیئر کر رہا ہوں میں۔ یہ سامنے آپ کو جو ہے نا گوبر شاہی دجال کی فوٹو نظر آ رہی ہے، یعنی کہ غالباً یہ اس کا بیٹا ہی ہے گوبر شاہی کا۔ اس کی شکل دیکھ لیں آپ، ہے تو کلین شیو یہاں پر نظر آ رہا، لیکن اگر اس کی آپ بڑی بڑی داڑھی لگا دیں، بڑی بڑی مونچھ لگا دیں، اوپر پگ باندھ دیں، اس کا جو ہے نا چہرہ بالکل مرزا قادیانی جیسا لگتا ہے۔ اور دیکھ لیں جو جیسا ذلیل ہوتا ہے وہ ویسے ہی اپنے جیسے ذلیل کے ساتھ جو ہے نا مطابقت رکھتا ہے۔ اسامہ بھائی، یہ گوبر شاہی نہیں، یہ اس کا کوئی کتا ہے جی؟ یہ وہی نا اس کا بیٹا ہے، گوبر شاہی کا بیٹا ہی ہے۔ جی ہیڈ بوائے بھائی۔ جی اسامہ بھائی، آپ چاہتا بتائیں گے؟ ہوں میں بول رہا ہوں اسامہ بھائی، یہ یونس جو ہے یہ گوبر شاہی کا بیٹا ہے؟ جی ٹھیک ہو گیا، اس کا نام ہاں صحیح، یونس گوبر شاہی، اور یہ گوبر شاہی کا بیٹا ہے، صحیح کہا۔ جزاک اللہ خیر اسلام اللہ چچا جان۔ اچھا، ہمارے ساتھ یہ شہزاد شان صاحب دوبارہ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب شان صاحب۔ وعلیکم السلام بھائی، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی۔ یہ مفتی صاحب سے 2 منٹ بات کر سکتا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو؟ جی شاہ جی ابھی موجود نہیں ہے، ویسے آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ کر لیں۔ اچھا چلے میں آپ سے بات کر لیتا ہوں بھائی۔ میں میرا تعلق لندن سے ہے، برطانیہ سے۔ آج کل ویسے میں پاکستان میں آیا ہوں کچھ عرصے کے لیے، برطانوی شہری ہوں، وہیں میری عمر گزری ہے۔ میں وہاں پر اس کی کچھ میں نے ویڈیوز دیکھی تھی، 4-5 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں۔ یہ یونس الگوہر، پہلی چیز تو یہ ریاض احمد گوہر شاہی کا بیٹا نہیں ہے، یہ اس کا کوئی مرید وغیرہ ہے، ہو سکتا ہے اس نے کوئی رجولیت کا اظہار کرایا ہو۔ جب یہ چھوٹا تھا ریاض احمد گوہر شاہی اس کے گھر گیا تھا ایک دفعہ، اور وہاں سے یہ اس کا مرید بن گیا تھا۔ یہ اس کا بیٹا نہیں ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز، میں نے اس کی کچھ ویڈیوز دیکھی تھی جس کے اندر اس نے یہ دعویٰ کیا تھا، پہلے ان کا جو بلیف تھا، ایک تو انہوں نے اپنا کلمہ تبدیل کر لیا تھا، لا الہ الا اللہ الا ریاض، لا الہ الا ریاض، کہ کوئی معبود نہیں ہے سوائے ریاض کے۔ یہ میں 4-5 سال پرانی بات کر رہا ہوں، یہ میں نے خود ویڈیوز دیکھی ہیں یوٹیوب کے اوپر، ابھی میں نے سرچ نہیں کی کہ وہ ابھی موجود ہیں کہ نہیں ہیں۔ اس کے بعد اس کا دوسرا دعویٰ یہ تھا کہ اللہ پاک اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم
اس کائنات کے اللہ ہیں اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے نبی ہیں، آخری نبی ہیں، وجہ ظہور کائنات جنہیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ اس کائنات کے نبی ہیں جس کے خالق اللہ پاک ہیں۔ مگر ایسی بہت ساری کائناتیں ہیں جن میں سے ہر ایک کائنات کا الگ الگ خدا ہے۔ ہماری کائنات کے خدا کا نام اللہ ہے، اور ان سب خداؤں کا جو خدا ہے وہ ریاض احمد گوہر شاہی ہے۔ یہ اس کو کہتے تھے رب الارباب۔ اگر آپ میں سے کسی نے وہ پرانی اس کی ویڈیو سنی ہو یونس الگوہر کی، یہ ریاض احمد گوہر شاہی کو کہتا تھا رب الارباب، تمام ربوں کا رب۔ اور اس کے علاوہ ریاض احمد گوہر شاہی کی میں نے لائیو کچھ ویڈیو سنی تھی، میں لندن ہی میں تھا ان دنوں، یہ بھی لندن میں ہوتا ہے۔ میں نے اسے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی تو اس میں کہیں بھی مجھے اس کا ایڈریس نہیں ملا کہ میں جاؤں دیکھوں یہ کیا کرتا ہے، لائیو دیکھوں، مجھے ایڈریس کہیں نہیں نظر آیا اس کا۔ یہ صرف ایک واٹس ایپ نمبر ہوتا تھا اور اس کے نیچے کوئی ایڈریس نہیں۔ میں نے اس کی ویب سائٹس پہ گیا، کہیں کوئی ایڈریس نہیں ملا۔ لائیو اپنی جو یہ لیکچر دیتا ہے اس میں میں نے گالیاں سنی ہیں، اور یہ کلمہ تو ان کا پبلک تھا، اب انہوں نے ریسنٹلی اس کو چینج کیا ہے جب انہیں یہ احساس ہوا کہ ہمارا یہ جو چورن ہے کہ ریاض احمد گوہر شاہی تمام ربوں کا رب ہے، وہ نہیں بکے گا۔ تو انہوں نے ابھی اس کی ایک میں نے کچھ عرصہ پہلے ویڈیو دیکھی تھی، میرا خیال ہے 1-2 سال ہو گئے ہوں گے، جس میں یہ فرما رہے ہیں کہ ہمیں ریاض احمد گوہر شاہی نے آ کے خواب میں بتایا کہ وہ جو عقیدہ تھا وہ غلط فہمی کا نتیجہ تھا، میں ربوں کا رب نہیں ہوں، رب بدستور انہوں نے وہ عقیدہ تبدیل کیا ہے جب انہیں جوتے پڑے کہ آپ ایکسپینڈ نہیں کر سکیں گے اس طرح سے، دنیا میں مسلمانوں کو اور باقی لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکیں گے، تو آپ دوبارہ اپنے پرانے عقیدے پہ جائیں، اللہ اس کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور ختم نبوت اور یہ چورن بیچیں گے، نعوذ باللہ دوبارہ آپ اپنا مسلمانوں میں شامل ہو کے تو آپ ایکسپینڈ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنا ایک الگ کلمہ لا الہ الا ریاض، یہ کلمہ بنا کے آپ ایکسپینڈ نہیں کر سکیں گے۔ اس کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی، خود دیکھی، میں یہ سنی سنائی بات نہیں کر رہا، کہ سری لنکا کے ایک مندر میں گیا، سری لنکا کے مندر میں، وہاں پہ یہ ہندوؤں جوگیوں جیسا ان کا جو پنڈت ہوتے ہیں وہ بنا ہوا ہے، اور وہ جو ہے اس کے اندر نعرے لگوا رہے ہیں، پہلے ادھر کچھ بھاشن واشن دیتا رہا، سارا مندر اکٹھا ہوا ہوا ہے، لوگ اس کے سامنے جے جے کر رہے ہیں، پھر یہ نعرے لگوا رہا ہے رام ریاض، رام ریاض، رام ریاض، ریاض کو ریاض احمد گوہر شاہی کو رام کے ساتھ ملا کے یہ نعرے لگوا رہا ہے۔ اس کے اوپر پھر اس نے بڑی فخر سے تقریریں بھی کرتا رہا ہے کہ مجھے ہندوؤں میں بھی پذیرائی ملی، مجھے ہر جگہ پر پذیرائی ملی۔ یہ جو آج یہ جو گوبر شاہی اپنے اندر اس کے ماننے والے، گوہر شاہی کے ماننے والے آج یہ پاکستان میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم ختم نبوت کے پیروکار ہیں، ہم نے ختم نبوت پہ کتاب بھی لکھ دی ہے، میں صوفی ہوں، نعوذ باللہ۔ یہ وہی بے شرم صوفی ہے، یہ جو یونس الگوہر، جسے برطانیہ میں اس کے عقیدت مند کہتے ہیں ہز ہائینس یونس الگوہر، ہز ہائینس جیسے کوئی بہت بڑی پرسنالٹی ہو۔ یونس الگوہر جو ہے یہ کلیم کرتا رہا ہے کہ ریاض احمد گوہر شاہی ربوں کا رب ہے، رب الارباب ہے، نعوذ باللہ۔ اس نے، نعوذ باللہ میرے منہ میں خاک، اس نے اللہ تعالیٰ کو پیدا کیا اور بہت سارے خداؤں کو بنایا، تخلیق کیا، اور وہ سب ربوں کا رب ہے۔ اب اس چورن کو نہیں ان کا بکا تو یہ واپس اسلام کا لبادہ اوڑھ کے واپس آ گئے۔ یہ بیسیکلی یہ ایسے کافر ہے کہ جنہیں کوئی کافر بھی کافر کہتے ہوئے شرمائے گا، یہ اتنے برے کافر ہیں، یہ اپنے عقائد تبدیل کرتے رہتے ہیں اور اسلام کا لبادہ اوڑھ کے مسلمانوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ بہرحال مجھے یہی کہنا تھا، بھائی آپ اپنی سٹریم جاری رکھیں، بہت مہربانی ہے آپ کی۔ جی جزاک اللہ خیر، آپ نے بہت اہم جو ہے نا فیکٹس بتائے ہیں، اللہ آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے، اور آپ بھی جو ہے نا آتے رہیے گا اسٹریم میں، اور اسی طرح جو گوبر شاہیوں کی جو بھائی اصلیت ایک ہے بات میں آپ کو کہہ دوں کہ آپ لوگوں کا جو کام ہے، یا مفتی صاحب کا کام ہے، یا یہاں کاشف چودھری صاحب آتے ہیں، ہم لوگ تو بھائی اس کے ذرے کے برابر بھی نہیں ہیں،
اور ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں. آپ لوگوں کو سن کے پتہ نہیں کتنے لوگ مسلمان ہوتے ہیں, قادیانی مسلمان ہوتے ہیں, دوسرے ہوتے ہیں, ہم تو کچھ بھی نہیں ہے بھائی. اللہ آپ لوگوں کے کام میں بہت بہت برکت دے, چار چاند لگائے. آپ اپنا ٹائم جو اتنا دے رہے ہیں, ہم برطانیہ کے لوگ جو ہے یقین کریں سر کھجانے کی فرصت نہیں ہوتی. آپ کئی گھنٹے کے اسٹریم کرتے ہیں, اس کا اجر بھائی آپ کو اللہ ہی دے سکتا ہے, کوئی اور نہیں دے سکتا. انسان کے بس سے باہر ہے, ہم صرف دعائیں دے سکتے ہیں. آپ کا ایسا ماشاءاللہ کام ہے. مفتی صاحب کو بہت سلام کہیے گا میرا. السلام علیکم. جی جزاک اللہ خیر شہزاد بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ آپ کی ختم نبوت کے مجاہدین کے لیے جو محبت ہے وہ قبول اور مقبول فرمائے. آمین. جی اسلام اللہ چچا جان آپ بات کر سکتے ہیں. جی سما بھائی شکریہ. سبھی بھائی جو آئے ہیں انہوں نے بات کی ہے, یہ اس کا بیٹا نہیں ہے بلکہ یہ جب ہائی اسکول ہوا تو یہ اس کے ساتھ رہا کرتا تھا, ریاض کے ساتھ یہ رہا کرتا تھا. تو اس ہی انہی دنوں میں یہ اس کو جو اپنے الہامات وغیرہ جو ہے نا اپنی کہانیاں سنایا کرتا تھا. دوسرے میں کہ جیسے جو قادیانیوں کا طریقہ واردات جو ہے نا وہ بچوں کو غیر فطری عادتیں ڈالنا یعنی لواطتی کام جو ہے نا وہ کرنا, یہ اسی طرح کا جو ریاض کام کیا کرتا تھا اور چھوٹی لڑکیوں کو یہ بھی بہت پسند کیا کرتا. اس کی تو یہ بھی وائرل ہیں. اچھا یہ جو ہے اس کا چیلا ریاض گوبر شاہی کا یہ بہت بڑی بڑی بکواس اس نے تسلط کا ایک عقیدہ پیش کیا کہ اللہ اور دوسرے کارنر پہ یہ جو تھا ریاض گوبر شاہی کی تصویر یونس نے یہ دیا اس کی تصویر, اور تیسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھر وہ ریاض کی طرف. اور اب کیونکہ دنیا کا خاتمہ ہے تو سب جو کچھ ہے وہ کنورٹ کر رہا تھا ریاض گوبر شاہی کی طرف. اچھا یہ ان لوگوں میں ایک چیز کامن ہوتی ہے, یہ جو اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں ان میں ایک چیز کامن ہوتی ہے. ایک تو یہ بدفعلی بچوں کے ساتھ کرنا اور اس کو جائز سمجھنا. قادیانی حضرات بچوں چھوٹے بچوں کے ساتھ ان کو یہ لواطتی عادت ڈالتے ہیں اور اسی کا جو نتیجہ یہ اللہ کے ساتھ وہ اسلام اللہ چچا جان آپ کی آواز کٹ رہی ہے, آپ لیو کر کے آئیں. آپ کی آواز بار بار کٹ رہی ہے, آپ لیو کر کے آئیں. جی تو یہ ختم نبوت فورم پر میں نے ایک آرٹیکل کھولا ہوا ہے ان گوبر شاہیوں کے متعلق, تو آئیں